बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान की सियासत के अंदर बदकिस्मती से ऐसे अनासर शामिल हो चुके हैं कि अब उनको निकालना बहुत मुश्किल है। निकालना इसलिए मुश्किल है कि तमाम सियासतदानों का रवैया जो है, रविश जो है, जो उनकी रवायत थी उस पे वापस आ रहे हैं। जैसे नवाज शरीफ साहब की सियासत, फिर जरदारी की सियासत और अब इमरान खान की सियासत। अब इमरान खान की सियासत पाकिस्तान के अंदर बहुत मशहूर और बहुत पॉपुलर लीडर के तौर पर वो माने जाते हैं। जिस तरह एस्टेब्लिशमेंट जो है वो एक हकीकत है कि सियासत में मुदाखलत करती है, इसी तरह ये एक हकीकत है कि तमाम सियासतदान कुछ वक्त गुजरने के बाद अपनी रवश और अपना रवैया, अपना तरीकाकार वही बना लेते हैं जो माजी के अंदर तमाम सियासतदानों ने बनाया था। यानी कि मफाद की सियासत, इक्तदार की सियासत और पैसे की सियासत, पावर की सियासत, ये सब इनका नजरिया, इनकी ताकत, इनकी जो नीयत है वो ये होती है कि हम किसी न किसी तरह आए। अब आज की जो खबर है वो मैं आपको सबसे पहले बताऊं कि इमरान खान साहब की पेशी थी अदालत के अंदर, वो पेश नहीं हुए। अदालत के अंदर वकील उनके हाजिर हुए और जनाब अगली समाअत के लिए जनवरी के पहले वीक में वक्त मांगा कि हमें दिया जाए। तो वक्त जो है जाहिर है मिल जाएगा, इन तमाम को मिल जाते हैं वक्त। जिस तरह इमरान और ये जो लीव है, ये जो छुट्टी है, ये जो दरखास्त दी गई, ये मेडिकली यानी कि सेहत खराब है, सेहत तंदुरुस्त नहीं, इस वजह से। जिस तरह इमरान खान साहब बात करते थे कि नवाज शरीफ बहाने करता है, अब मुस्लिम लीग नून वाले भी ये बात करेंगे कि नवाज शरीफ जब भी अदालतें बुलाती थी तो नवाज शरीफ बहाना लगाते थे कि जनाब मेरी तबीयत नासाज होने की वजह से, शहबाज शरीफ तबीयत नासाज होने की वजह से आज अदालत में पेश नहीं हुए। इसी तरह आज इमरान खान अदालत में पेश नहीं हुए। यानी कि इमरान खान को सियासत करना आ चुकी है कि किस तरह सियासत करनी है। पंजाब की सियासत के अंदर एक उलझाव आया कुछ दिन पहले, जब आसिफ अली जरदारी ने अपना जो बोरी बिस्तर था उठाया, कराची से, सिंध से और पंजाब के अंदर लाहौर के अंदर दाखिल हुए और लाहौर में कुछ अहम शख्सियात से उन्होंने मुलाकातें की। उसके बाद फिर और बहुत सारे जो मुक्तदर हलके थे, जो अहम हलके थे, उन्होंने कुछ लोगों को खरीदने की कोशिश की। फिर ये बात हुई कि पंजाब के अंदर एक नई सियासी जमात जो है वो तश्कील पा रही है और बनाने की कोशिश की जा रही है, जो अलीम खान और जहांगीर तरीन पर मुश्तमिल होगी। और उनके जो नाराज अरकान हैं इमरान खान के, वो मिलकर एक पार्टी बनाएंगे, नए इलेक्शन में वो एग्जिस्ट करेगी। लेकिन इन सब के अंदर एक अहम बात जो है, इमरान खान को अब सियासत करना आ चुकी है। वो इसलिए कि इमरान खान जैसे ही आसिफ अली जरदारी लाहौर आए, इमरान खान इस्लामाबाद चले गए, फेडरल के अंदर चले गए। आपको पता है कि कल जमाल खान रईसानी बलूचिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ा नाम है और जवान है, अभी अपनी तालीम मुकम्मल करके मुल्क से बाहर थे और वापस आए हैं। तो उन्होंने कल ट्विटर के जरिए लोगों को पैगाम दिया कि हमने बहुत कुर्बानियां दी हैं बलूचिस्तान के लोगों ने तो अफगानिस्तान मामले के अंदर। तो अब हम जो तहरीक इंसाफ है, मुस्लिम लीग नून है, उनसे निकलकर, उनकी सियासत से निकलकर, उस गन से निकलकर हम अब पीपल्स पार्टी का हिस्सा बनेंगे। बदकिस्मती से उनको ये नजर नहीं आया कि 15 साल से पीपल्स पार्टी सिंध के अंदर एग्जिस्ट करती है और सिंध की जो हालत है वो पूरी कौम जानती है और पूरा पाकिस्तान जानता है, बल्कि अब तो पूरी दुनिया जानती है। जो दूसरा बड़ा शहर था जनाब पाकिस्तान, बल्कि दुनिया के अंदर चौथा बड़ा शहर कारोबार के हवाले से माना जाता था, कराची, जिसका बेड़ा गर्क पीपल्स पार्टी ने किया। खैर उन्होंने ऐलान किया कि हम उसके में शमूलियत का ऐलान करते हैं। फिर आसिफ अली जरदारी ने भी बता दिया। फिर उसके ये याद रहे कि जो जमाल खान रईसानी है, ये सराज खान रईसानी के बेटे हैं, जिनको शहीद किया था, दहशत गर्दों ने मारा था और इल्जाम जो है वो हमारी स्टैब्लिशमेंट पर आया था, यानी कि पाक आर्मी। तो अब मुक्तदर हलकों पर कुछ इल्जामात ये लगाए जा रहे हैं कि वो आते हैं और कुछ लोगों को जगह तब्दील कर देते हैं, यानी कि पीपल्स पार्टी के साथ में लाने की कोशिश की जा रही है। इमरान खान आज अदालत में क्यों पेश नहीं हुए, ये बहुत अहम बात है। आपको याद होगा कि तहरीके अदम एतमाद जो है वो भी बात हो रही है उस पर, और वो अभी तक कोई भी उसमें पेशरफ्त नहीं हुई। तो उसमें क्या होगा ये मैं आपके साथ बाद में मामला रखूंगा, लेकिन आज की जो चीजें थी वो इसलिए उस पर बात करना अहम है कि इमरान खान फेडरल में गए,
جو آصف علی زرداری ہیں وہ پنجاب میں آئے، اب وہ جنوبی پنجاب کے اندر اپنے کچھ لوگوں کو منانے کی کوشش کر رہے ہیں جو پرانے ان کے لوگ تھے، اور وہاں پر آ رہے ہیں، داخلی راستے انہوں نے تلاش کر لیے ہیں۔ پھر اب دیکھنا یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اپنی سیاسی روش کو، سیاسی طریقے کو، پہلا جو ان کا طریقہ کار ہے یعنی کہ مداخلت نہیں کرنی، تو وہ کرے گی یا نہیں کرے گی؟ کیا عمران خان کی سیاست کو خراب کرنے کی، عمران خان کی سیاست کو بٹھانے کی، ان کی پاپولیرٹی کا گراف کم کرنے کی، نیچے لانے کی اسٹیبلشمنٹ کوشش کر رہی ہے، یا پھر عمران خان کی اپنی سیاسی ناکامیوں کی وجہ سے یہ سارا نقصان جو ہے اٹھانا پڑ رہا ہے عمران خان کو؟ لیکن عمران خان جب فیڈرل میں جاتے ہیں، جب اسلام آباد میں جاتے ہیں، تو اس وقت کوئی نہ کوئی سیاسی بنچال پنجاب کے اندر ضرور آتا ہے۔ کل میں زمان پارک کے اندر موجود تھا، بہت سارے صحافی لوگ موجود تھے، ان کو پتا تھا کہ عمران خان باہر آئیں گے یا نہ آئیں گے، ان کو کوئی خبر مل جائے گی، لیکن بدقسمتی سے کسی کو کوئی خبر نہیں مل سکی۔ عمران خان نے کوئی بھی اعلان نہیں کیا، لیکن وہ کل سے اپنے کچھ دوستوں کو بتا چکے تھے، کچھ صحافیوں کو، کل میں عدالت نہیں جاؤں گا۔ وہی سیاست، وہی پرانی روایات، وہی پرانے طریقہ کار، اقتدار کی سیاست، پاور کی سیاست، پیسے کی سیاست اور اقتدار کی ہوس، تمام سیاستدان اسی روش پہ چلنا شروع ہو چکے ہیں۔ یعنی کہ اب جو پاکستان کے پاس کچھ نہیں، زر مبادلہ خریدنے کے لیے ہمارے پاس کچھ نہیں، صرف ایک ماہ اگر ہمیں قرض نہ ملا تو ایک ماہ کے ہمارے پاس پیسے نہیں، 22 کروڑ کے اس ملک کے پاس ایک ماہ کے لیے پیسے نہیں، 4.3 ارب کے ذخائر زر مبادلہ ہمارے پاس صرف موجود ہیں۔ تو اب دیکھیں کہ ہمارے سیاستدان اپنے طریقہ کار کو بدلیں گے، یا ہماری اسٹیبلشمنٹ اپنی سیاسی طریقہ کار کو، اپنی سیاسی روایات کو بدل کر پاکستان کی ترقی کی بات کرے گی، پاکستان کو آگے لے جانے کی بات کرے گی؟ کیونکہ پنجاب کی سیاست، فیڈرل کی سیاست اور تمام پارٹیوں کی سیاست پاکستان کی معیشت کے ساتھ جڑی ہے۔ اگر تحریک عدم اعتماد کے اندر پرویز الہی چلے گے تو ملک بیٹھ جائے گا، اور یہ ملک نہیں بیٹھے گا، یہ تحریک انصاف نہیں بیٹھے گی، یہ پاکستان بیٹھے گا۔ یہ تحریک انصاف کے لوگ ناکام نہیں ہوں گے، بلکہ پاکستان ناکام ہوگا اور 22 کروڑ عوام ناکام ہو جائے گی۔ 22 کروڑ عوام کی پیٹھ پہ چورا گھونپا جائے گا۔ یہ صرف پرویز الہی کی پیٹھ پہ نہیں، اور یا پرویز الہی کے ذریعے سے عمران خان کی پیٹھ پہ چورا نہیں گھونپا جائے گا، یہ جمہوریت پہ چورا گھونپا جائے گا، اور جمہوریت کو کمزور کیا جائے گا۔ اس جمہوریت کو کمزور کرنے کے لیے اسٹیبلشمنٹ اپنا رول ادا کرے گی یا نہیں کرے گی؟ سب سے اہم سوال۔ کل کیا ہوگا پتہ نہیں، لیکن بتائیں گے کل آپ کو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر دیں۔ اللہ حافظ ناصر۔